अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रुकमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, रायविंड में दो सगे भाई और महज ये 100 रुपये का मामला था। 100 रुपये के केले खरीदे गए थे, लेकिन उसके बाद लड़ाई इस हद तक हुई कि खून की होली खेली गई और पूरे का पूरा इलाका जो था वो लरस कर रह गया। और फिर एक पुलिस मुकाबला होता है। पुलिस मुकाबले में इस मामले के जो दो मुल्ज़िमान थे उनको हलाक कर दिया जाता है। इस मामले की असल हकीकत क्या है, झगड़े की इब्तिदा कहाँ से हुई, कहाँ पर यह मामला आउट ऑफ कंट्रोल हुआ, और जो आस पास के लोग थे जिनको अब शामिल तफ्तीश किया जा रहा है, कुछ ऐसे हकाइक सामने आए हैं जो इस केस का तमाम रुख जो है वो पलट सकते हैं। तो आज के इस व्लॉग में तमाम हकीकत आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये कहानी रायविंड के करीब एक छोटे से इलाके की, या आप कह लें छोटा सा गांव है बबलियाना, यहाँ की है, जहां 21 अगस्त को ये खौफनाक सानिया पेश आया था जिसने हर शख्स के दिल को दहला कर रख दिया। दो नौजवान भाई थे, एक आम से खरीदार थे। ये दोनों एक रेड़ी पर गए और वहां से इन्होंने जो फ्रूट था वो खरीदा, और एक भाई के पास 5,000 का नोट था और जो दूसरा था उसने जो थे वो 100 रुपए के केले लिए और उसको ये कहा कि तुम ये 5,000 का नोट अपने पास रख लो और हमें जो है वो 100 रुपए के केले देकर बाकी पैसे जो हैं वो हमें वापस कर दो। जो रेड़ी बांध था, जो जिसके ये केले थे, जिसके ये फ्रूट थे, वो इस चीज पर राजी हो गया कि ठीक है, मैं तुम लोगों को ऐसे ही केले दे देता हूँ, मैं तुम लोगों से पैसे नहीं लूंगा, क्योंकि कहाँ 5,000 में तुम लोगों को चेंज जो है वो देता फिरूं। लेकिन जो साथ वाली रेड़ी वाला था, जिसका नाम शहजाद है, जो कि इसी रेड़ी बांध का भाई था, उसने गालम गलोच शुरू कर दी और उसने ये कहा, जो बेसिकली तैमूर इसका नाम है जिसकी ये रेड़ी थी, और जो दूसरा इसका भाई साथ वाली रेड़ी पर वो भी फ्रूट लगा के खड़ा हुआ था जिसका नाम शहजाद है। शहजाद ने कहा कि तू एनादा साला लगता है, या और इस तरह की गलीज जुबान इस्तेमाल की कि तू एनानू मुफ्त दे विच अकेले जेड़े है ने तू देंदा पे आवे। ये पंजाबी में उसने ये सारी बात की, और बस यही एक मोमेंट था जिसने तमाम जो लड़ाई झगड़े था उसका आगाज कर दिया। पहले तो ये हुआ कि जब ये गालम गलोच शुरू हुई और उसने उसको अपने भाई को कहा कि तुम इनके साले लगते हो, तो जो दोनों भाई थे उन्होंने कहा कि गालम गलोच तक मत आओ, गाली मत दो। लेकिन फिर उसके बाद जो बात थी वो गालम गलोच से आगे हाथापाई पर शुरू हो गई और मकतूल भाइयों ने कहा कि गाली क्यों दे रहे हो, लेकिन बात जो थी यहाँ पर थमने की बजाय और बढ़ गई। शहजाद जो दूसरी रेड़ी वाला था जिसने ये मामले को सारे को हवा दी और झगड़े का आगाज किया, इसने तैश में आकर जो तराजू होता है जिसे वजन करते हैं फ्रूट का या किसी भी चीज का, उसका एक वजन जो था, जो पत्थर नुमा होता है, वो उठाया और एक भाई के सर पर दे मारा। और फिर जो उसकी अपनी रेड़ी थी उसकी जो ऊपर छतरी सी एक होती है उसका उसने डंडा निकाला और बेरहमी से इन दोनों भाइयों को पीटना शुरू कर दिया। अच्छा, जो पुलिस ने अभी तक इन्वेस्टिगेशंस की है उसमें ये भी सामने आया है कि एक भाई की जो लाश है, इस पर तशद्दुद के बाद उसका बाजू जो था वो भी तोड़ दिया गया, वो फौत हो चुका था, और फिर भी उसके साथ ये उसकी लाश की जो थी वो बेहुरमती की जाती रही। और जो दूसरा भाई था इस तशद्दुद में बहुत बुरे तरीके से जख्मी हुआ, और फिर बाद में उनकी इस मामले पर भी तसल्ली नहीं हो रही थी। उन्होंने अपनी गुंडागर्दी दिखाने के लिए आसपास जो अपने भाई और कजन्स थे उनको भी बुला लिया और सब ने इन दोनों भाइयों को खूब पीटा, और फिर ये जो दोनों भाई थे ये वहशियाना हमले में जो थे वो हलाक हो गए। ये सब कुछ यहाँ पर मौजूद जो दर्जनों ऐनी शाहिदीन थे जो वीडियोस बनाते रहे, उन्होंने अपने कैमरे की आंख में महफूज किया और वो बचाए इसके कि 100 के करीब, या मतलब जितने भी लोग वहाँ पर अच्छी खासी तादाद में लोग मौजूद थे, बजाय इसके कि आगे होकर वो बीच बचाव करवाते। 4 लोगों को काबू करना कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन वो सब वीडियो बनाते रहे, तमाशा देखते रहे, और किसी ने भी पुलिस तब तक जो थी वो कॉल नहीं की। अब आते हैं कहानी के इस मोड़ की तरफ जहां पर पुलिस ने जो था, जब ये मामला सारा हुआ, पुलिस ने सबसे पहले जो तैमूर था उसको गिरफ्तार किया जिसकी ये रेड़ी थी, जिसने बताया कि इसका भाई अवैस भी शरीक जुर्म है। अवैस उसके बाद पकड़ा गया, फिर शहजाद भी गिरफ्तार हो गया, और फिर एक और भाई इनका है तौकीर जिसका नाम है, वो अरेस्ट नहीं हुआ था। और यूं ये हकीकत जो थी वो खुलकर सामने आई कि ये चारों सगे भाई हैं, तौकीर, शहजाद, अवैस और तैमूर। इस खूनी खेल में ये चारों के चारों शामिल हैं। इनके कुछ रिश्तेदार हैं, कुछ कजन्स हैं जो इसमें शामिल हैं।
عوام میں جو تھا وہ غصہ جو تھا وہ بہت بھڑک رہا تھا. لوگوں کی جانب سے مطالبہ سامنے آنے لگا کہ یہ قاتل کسی صورت زندہ نہ بچے. اور پھر 27 اگست کی رات ایک نیا باب جو تھا وہ کھل گیا. پولیس شہزاد کو لے کر باقی ملزمان کی نشاندہی کے لیے نکلی، لیکن جیسے ہی یہ ٹیم رائیونڈ پہنچی جہاں پر شہزاد نے کہا تھا کہ جو توقیر ہے وہ یہاں پر چھپا ہوا ہے، ملزمان کے ساتھیوں نے پولیس پر اندھا دھند فائرنگ کر دی. ان ملزمان کو چھڑانے کی کوشش کی. پولیس نے بتایا کہ ان کا اصل ہدف توقیر کو پکڑنا تھا، لیکن اچانک یہ مقابلہ شروع ہو گیا. اس فائرنگ میں شہزاد اور اویس دونوں موقع پر ہی مارے گئے. پولیس نے انہیں اسپتال پہنچایا، لیکن ڈاکٹرز نے انہیں مردہ قرار دیا. پولیس کے 2 اہلکار بھی اس مقابلے میں زخمی ہوئے اور ملزمان کے باقی ساتھی جن میں توقیر بھی شامل ہے، یہ لوگ جو تھے وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے اور ان کی گرفتاری کے لیے ابھی بھی چھاپے جو ہیں وہ مارے جا رہے ہیں. ایک نئی FIR بھی درج جو ہے وہ کی جا چکی ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ یہ سب ہوا کیوں؟ پولیس کی ابتدائی جو ابھی تک تفتیش سامنے آئی ہے، اس میں اصل فساد وہی ایک جملہ تھا جو شہزاد نے کہا. ایک بڑا بے تکا قسم کا الزام کہہ لیں، گھٹیا قسم کی بات کہہ لیں، اور پھر جو معاملہ تھا وہ بہت زیادہ شدت اختیار کر گیا، بھڑک اٹھا اور لفظی چنگاری ایک شعلہ بنی کہ 2 معصوم جانیں لقمہ اجل بن گئیں. اور پھر اس سانحے کا سب سے تلخ پہلو یہ ہے کہ جب 2 نوجوان ان پر جب 4 لوگ اور ان کے رشتہ دار ڈنڈے برسا رہے تھے، ان کو تشدد کا نشانہ بنا رہے تھے، تقریباً 100 کے قریب لوگ تھے، وہ تماشائی بنے کھڑے رہے. کوئی آگے نہیں بڑھا، کسی نے ان کا ہاتھ نہیں روکا، بس سب موبائل فونز پر جو تھے وہ ویڈیو بناتے رہے. 100 لوگوں کے لیے 4 لوگوں کو قابو کرنا کوئی بڑی بات نہیں تھی. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم یہاں پر کیسی قوم بن چکے ہیں جہاں ظالم کے سامنے آواز اٹھانے کی بجائے بس ریکارڈنگ کر کے وائرل کر دینا کافی جو ہے وہ سمجھا جاتا ہے. یہاں پر میں ایک مثال کوٹ کرنا چاہوں گی جو چائنا کی ہے. چائنا میں ایک بچی کے ساتھ، ایک لڑکی کے ساتھ ریپ ہوا. پولیس نے کیا کیا کہ اسی عمر کی ایک لڑکی کو اپنے پاس بلایا اور کہا، کورٹ نے بیسیکلی، کہ تم چیخو اور بہت زیادہ چیخو. جتنا وہ لاؤڈ چیخ سکتی تھی وہ چیخی، اور کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ جس ایریا تک، جہاں تک اس کے چیخنے کی آوازیں گئی ہیں، وہ تمام کے تمام جو لوگ ہیں وہ اس ریپ کے ملزمان ہیں، کیونکہ وہاں پر ظلم ہو رہا تھا. لڑکی چیخ رہی تھی، انہوں نے اس کو بچانے کی کوشش نہیں کی. تو باہر کے ممالک میں یہ معاملات جو ہیں وہ ہوتے ہیں، اور ہمارے یہاں پر خدا نہ خواستہ کسی کے ساتھ ظلم اور بربریت کی جا رہی ہے تو بجائے اس کے آگے ہو کر چھڑوایا جائے، وہاں پر ویڈیوز جو ہیں وہ بنائی جاتی ہیں. آگ کہیں پر لگ رہی ہو، بجائے اس کے کہ ریسکیو کے عمل میں حصہ لیا جائے، آگ بجھانے کی کوشش کی جائے، کوئی ایک بندہ یا 2 بندے یا بہت سارے بندے وہاں پر ویڈیوز جو ہیں وہ بنا رہے ہوتے ہیں. تو یہ بیسیکلی ایک بے حس قوم کی، بے حس لوگوں کی نشانی جو ہے وہ ہوتی ہے. اگر یہی لوگ بر وقت کوئی ایکشن لیتے تو فوری طور پر ان دونوں سگے بھائیوں کو جو تھا وہ بچایا جا سکتا تھا. محض یہ ایک چھوٹا سا معاملہ تھا جس کی وجہ سے 2 بھائی جو تھے وہ ہمیشہ کے لیے ابدی نیند سو گئے، اور جو ان پر ظلم کرنے والے ہیں وہ بھی آبویسلی CCD چوہنگ جو ہے انہوں نے ان کو مقابلے میں جو ہے وہ مار دیا ہے. اور ہمیں پتہ ہے ان مقابلوں کی حقیقت بھی کیا ہوتی ہے، لیکن میں ایسے مقابلوں کو 100% بلکہ اس سے بھی زیادہ سپورٹ کرتی ہوں. تو انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، لیکن وہاں پر جو موجود عینی شاہدین ہیں، میں نہیں کہتی کیونکہ ہمارے یہاں پر تو اصل مجرمان یا ملزمان کو سزا مل جائے وہی بڑی بات ہے کہ جناب جو ویڈیوز بنا رہے تھے ان کو بھی سزا دی جائے، میں یہ نہیں کہتی. لیکن یہ لوگ جو ہیں جو اس وقت ویڈیوز بنا رہے تھے یہ بھی جرم میں برابر کے شریک ہیں. انتہائی افسوسناک یہ واقعہ رونما ہوا جس کی کچھ تفصیلات سامنے آئی تھی جو آج کے اس ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی. نیکسٹ ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.